बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर तनवीर कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो आज एक बहुत ही आम मगर इंतहाई ख़तरनाक कैफ़ियत के बारे में डिस्कस करते हैं। आजकल के हालात में आजकल जिस तरह सैलाब आए हुए हैं, जिस तरह महंगाई है, तो तकरीबन हर बंदा ही परेशान दिखाई देता है। हमारा टॉपिक भी परेशानी और टेंशन है। आज से तकरीबन 2 साल पहले कोरोना क्राइसिस आया, तो तकरीबन ये आलमी सतह पर ही महंगाई चल रही है, टेंशन चल रही है। ख़ासकर पाकिस्तान में तो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी भी है और हमारे ऊपर एक रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद जो इम्पोर्टेड हुकूमत आई है उसने भी काफ़ी जो है ना कहर ढाए हैं। इसके बाद सैलाब आ गया है, तो दिन प दिन हम देख रहे हैं कि लोगों में टेंशन ज़्यादती हो रही है, डिप्रेशन की ज़्यादती हो रही है। तो मैं आपको मुख्तसरन इसके बारे में बता देता हूँ, फिर इसके बाद इंशाअल्लाह नेचुरली भी इसका इलाज बताएंगे। मेडिकल डेफिनीशंस या साइंसी इस्लाहात के पेचीदा मराहिल से गुरेज करते हुए मैं आपको सादा अल्फाज में बताना चाहूँगा। टेंशन, परेशानी, ये इसकी पहली स्टेज है। इसके बाद आती है एंग्जाइटी। एंग्जाइटी जो है ना वो इसकी दूसरी फेज़ है और आखिरी फेज़ है डिप्रेशन। तो इन तीनों की वजाहत मैं ज़रा आसान अल्फाज में कर देता हूँ। टेंशन, परेशानी। परेशानी क्या है? परेशानी ये है कि आप बाज़ार में गए हैं या कहीं स्टोर में गए हैं, मॉल प्लाजा में गए हैं, किसी दोस्त के घर गए हैं, आपके पास सेल फ़ोन है, वो आपने वहाँ पर कहीं रखा और आप भूल गए। तो कुछ देर के बाद आपको जब याद आता है कि वो मेरे पास तो फ़ोन कहीं गुम हो गया है, तो इधर देखते हैं, उधर देखते हैं, नहीं मिल रहा। तो अचानक से कोई दोस्त या कहता है कि ये भाईजान ये पड़ा है आपका। जब आपको फ़ोन मिल जाता है तो वो आपकी परेशानी ख़त्म हो जाती है। वक्ती तौर पर मौजूदा हालात में जो परेशानी लाहक होती है उसे टेंशन कहते हैं। या जिस तरह आप घर में आए तो घर में कहते हैं कि भाई शॉर्ट सर्किट की वजह से वो तो फ्रीज़र जल गया है, इस्त्री जल गई है। तो वक्ती तौर पर ये परेशानी होती है तो इसे हम टेंशन कहते हैं। जब ये परेशानियाँ मुसलसल बढ़ती जाती हैं तो ये एंग्जाइटी की सूरत इख्तियार कर लेती हैं, यानी कि चिड़चिड़ापन बंदे में आ जाता है। इसी तरह जब ये चिड़चिड़ापन और ज़्यादा मज़ीद गंभीर होता है, अल्लाह ना करे कोई सदमा हो जाए, जिस तरह कोई अज़ीज़ दोस्त अपने घर में कोई फौतगी हो जाए, कोई अपना प्यारा जुदा हो जाए, तो ये एंग्जाइटी फिर डिप्रेशन में चली जाती है, जिसे हम कहते हैं ज़हनी दबाव। तो ये इंतहाई गंभीर सूरत होती है, डिप्रेशन इंतहाई ख़तरनाक होती है। और बाज़ औक़ात तो इस तरह होता है कि डिप्रेशन में बंदा ख़ुदकुशी तक भी चला जाता है। डिप्रेशन की आम निशानियाँ ये हैं कि बंदा हर वक्त डर महसूस करता है, काम करने का दिल नहीं करता, असाबी कमज़ोरी हो जाती है। इसके साथ साथ तकरीबन ही सारी बीमारियां इंसान में आ जाती हैं, क्योंकि अल्लाह पाक ने दिमाग जो बनाया ये मेन प्रोसेसर है। जिस तरह आप सोचेंगे, जिस तरह आप गुमान करेंगे, वही तरह के भी आपके साथ जिस्म में वही फ़ैसले होंगे। इसकी छोटी सी मिसाल ये है कि एक बंदा होता है, अचानक उसको ख़बर मिलती है कि भाई आपको इतने लाख, यानी कि आपका इतना माली नुकसान हो गया है, तो उसको मोशन लग जाते हैं। बज़ दफ़ा इस तरह होता है कि ब्लीडिंग शुरू हो जाती है। ये मैं ज़रा इंग्लिश अल्फाज बोल रहा हूँ क्योंकि इंग्लिश जो है ना हमारे में ज़बरदस्ती घुसाई गई है, तो हमारी आम बोलचाल में भी इंग्लिश होती है। जिस तरह वैसे हमारी मादरी ज़बान तो कोई और होती है, कौमी ज़बान कोई और है और सरकारी ज़बान कोई और है, और इंग्लिश ही हमारी सरकारी ज़बान है, क्योंकि अभी तक पाकिस्तान में सरकार अंग्रेज़ की ही चल रही है, जो हालात से नज़र आ रहा है। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। मैं आपको बता रहा था टेंशन, एंग्जाइटी और डिप्रेशन के बारे में। ये 3 स्टेजेज़ हैं। पहले है टेंशन। उस टेंशन जब ज़्यादा होती है तो एंग्जाइटी बन जाती है, चिड़चिड़ापन बन जाता है। चिड़चिड़ापन में जब कोई इस तरह का सदमा यानी कि आ जाए, ज़ोर का झटका लग जाए, तो फिर वो डिप्रेशन में तब्दील हो जाता है। इसका एक आसान हल है। अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं,
یعنی کہ سنت نبی پر چلنے سے، اللہ تعالیٰ کے احکامات ماننے سے، 5 وقت نماز پڑھنے سے، اللہ کا شکر ادا کرنے سے کافی حد تک ان چیزوں سے بچا جا سکتا ہے۔ اور ایک بات میں اور بھی بتا دوں کہ یہ جو چیز ہے، یہ جو کیفیت ہے، یہ اللہ پاک کی طرف سے قدرتی طور پر انسان کے اندر رکھی جاتی ہے، موجود ہوتی ہے۔ اگر یہ احساس نہ ہو تو میرے خیال میں پھر تو جانور اور انسان میں کوئی فرق بھی نہیں ہوگا۔ یہی احساس، یہی فکر انسان کے اندر پہلے سے موجود ہوتی ہے، جو حالات اس کو جو ہے نا دوسرے دھارے پر موڑ دیتے ہیں۔ تو جیسے آپ دیکھ لیں کہ ایک دیوانہ بندہ، یعنی پاگل آدمی، دیوانہ، مجذوب، اس کو کوئی کس چیز کی فکر نہیں، اللہ کرے کہ پیٹرول تیل 1000 روپے لیٹر کیوں نہ ہو جائے، اس کو کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ جب اس کو سمجھ ہی نہیں ہے تو اس نے پریشانی ٹینشن کیا لینی ہے۔ بندہ جتنا ذہین ہوگا اس میں اس مرض کی، یعنی کہ اس مرض کو ایکسیپٹ کرنے کی یا پریشانی یا ڈپریشن کی کھینچنے کی صلاحیت اتنی زیادہ ہوگی۔ تو غالب کا ایک شعر مجھے یاد آ رہا ہے، غالباً غالب کا ہے کہ غم سے خوگر ہوا انسان تو مٹ جاتا ہے غم، مشکلیں مجھ پہ پڑی اتنی کہ آسان ہو گئیں۔ تو جب مشکلات آتی ہیں تو اللہ پاک ان سے نمٹنے کے لیے قدرتی طور پر اللہ پاک نے انسان کے اندر ہی ایک مدافعتی نظام بنایا ہوا ہے جو ان پریشانیوں کا مقابلہ کرتا ہے، لڑتا ہے۔ جب یہ چیز بہت زیادہ ہو جائے تو عام حالات میں ہمارے جو جدید میڈیکل سائنسز، یعنی کہ جو جدید علاج ہے، اس میں زیادہ تر ٹرنکولائزر، اینٹی ڈپریشن ڈرگز یوز کروائی جاتی ہیں۔ میرے خیال میں یہ سب سے بڑا بلنڈر ہے۔ یہ بذات خود ایک ڈپریشن ہے کہ آپ جو ہے نا کوئی ٹرنکولائزر یا اینٹی ڈپریسو ڈرگز پر آپ چلے جائیں۔ ہاں، انتہائی کسی گمبھیر صورت میں، جیسے مطلب اچانک کوئی صدمہ ہے جو آپ کا وقتی طور پر، تو آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، پھر ان سے جان چھڑوانا مصیبت بن جاتی ہے۔ تو تمام سننے والے دوستوں کو یہ میرا مشورہ ہوگا کہ برائے مہربانی تقریباً ان چیزوں سے دور رہیں، انتہائی مجبوری کے علاوہ ان سے زیادہ تر دور رہیں۔ تو آخر میں آپ کو اس کا ایک نیچرلی، ایک قدرتی نسخہ بتا دیتا ہوں، حل بتا دیتا ہوں کہ زیادہ تر دوستوں کے ساتھ وقت گزاری کریں، کوئی ایسا مشغلہ رکھیں جس طرح ایکسرسائز وغیرہ۔ اگر ایکسرسائز نہیں کر سکتے، آپ عمر رسیدہ ہیں، تو چہل قدمی کر لیا کریں، باغبانی ہو گئی۔ زیادہ تر اگر دن رات اب سوشل میڈیا پر آپ بیٹھے رہیں گے تو سوشل میڈیا پر بھی بار بار آپ کو یہی خبریں ملیں گی جو اس وقت کے حالات چل رہے ہیں، اس سے بھی ٹینشن بڑھتی ہے، انزائٹی بڑھتی ہے۔ ایک نسخہ ہے، میں وہ آپ کی نظر کر رہا ہوں، تقریباً آدھا پاؤ بادام اور آدھا پاؤ خشخاش۔ خشخاش کو پہلے صاف کر لینا۔ اس کا صاف کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کو پانی میں بھگو دیں اور تقریباً آدھا پاؤ، اس میں تقریباً آدھے کلو جتنا، یعنی آدھے لیٹر جتنا پانی ڈال دینا ہے۔ تو قدرتی طور پر اس میں جو ہے نا خشخاش میں ریت ہوتی ہے یا دوسرے جو امپیورٹیز ہوتی ہیں وہ نیچے بیٹھ جاتی ہیں، یا چھان لیں، اس کو صاف کر لیں۔ اس کے بعد بادام اور خشخاش دونوں کو عرق گلاب خالص والا، یعنی کرشی لیبارٹریز کا ہو، اجمل کا ہو یا اشرف لیبارٹریز کا، 750 ml کی بوتل لے لیں، اس میں ان دونوں کو ڈال کر اچھی طرح ابالیں، اتنا ابالیں کہ وہ عرق گلاب خشک ہو جائے۔ اس کے بعد بادام اور خشخاش نکال کر ذرا اس کو سوکھنے کے لیے رکھ دیں دھوپ پر۔ جب وہ اچھی طرح سوکھ جائیں تو گرائنڈر میں ان کو پیس لیں اور تقریباً 20 یا 25 گرام خشک گلاب کی پتیاں ساتھ مکس کر دیں، تو یہ ایک زبردست قسم کا اینٹی ڈپریسو صفوف بن جاتا ہے۔ 2 وقت استعمال کریں، صبح و شام۔ صبح نہار منہ دودھ کے ساتھ بھی استعمال کر سکتے ہیں، پانی کے ساتھ بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور رات سونے سے پہلے۔
تو انشاءاللہ اس سے آپ کو بہت ہی افاقہ ہوگا۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ولاگز میں۔ آپ کے کمنٹس کا، آپ کی رائے کا احترام ہوگا۔ جو بھی آپ سوال پوچھنا چاہیں آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ اگلے مسائل کا آپ بتائیں۔ اگر ہو سکے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کا بٹن بھی دبا دیں۔ مہربانی ہوگی جی، شکریہ۔